बी जान, मैं तलाक याफ्ता लड़की से शादी नहीं करूंगा। अभी 2 माह ही तो हुए हैं उससे तलाक हुई है और आप उस मनहूस को मेरे सर पर बांध रही हैं। सायरा दरवाजे पर खड़ी ये सब सुनकर रो रही थी, मगर अगले ही लम्हे बी जान की बात ने सायरा के होश उड़ाकर रख दिए जब उन्होंने अली को अपनी कसम देकर कहा कि तुम अभी और इसी वक्त निकाह करोगे। सायरा से यूं अली ने मजबूरन निकाह नामे पर साइन तो कर लिए, मगर अब वो उसकी शक्ल भी देखना नहीं चाहता था। मगर निकाह के कुछ ही लम्हों बाद सभी के औसान खता हो गए। जब सायरा का पहला शोहर आधी रात का वक्त था और उस घर में उल्लू बोल रहे थे। वक्त कितनी जल्दी बदल गया था। ऐसा नहीं था कि यहाँ पहले लोगों का झुरमुट हुआ करता था और बहुत रौनकें होती थी। नहीं, पहले भी यहाँ पर वो 3 लोग ही रहा करते थे। फर्क सिर्फ इतना था कि अब वो माजी का हिस्सा बन चुका था। कभी उन दोनों के इतने ज्यादा ऊंची आवाज में कहके गूंजते थे कि उनको मुंह के आगे कपड़ा रखना पड़ता था कि बीजान से डांट पड़ जाएगी। और वक्त इस कदर अजीब अंदाज में बदल गया था कि अब एक दूसरे से बात तक नहीं करते थे। कभी वो रूठ जाती तो अली मनाने के लिए क्या कुछ नहीं करता था, मगर उसकी नाराजगी को बर्दाश्त नहीं कर सकता था और हमेशा यही कहा करता था कि सायरा, अगर मैं कभी जिंदगी में रूठ गया तो तुम कभी भी मुझे मना नहीं सकोगी। जबकि सायरा हमेशा नाराजगी के साथ यही कहा करती थी कि ऐसी कोई बात नहीं है, मैं तुम्हें मना लूंगी। फिर वो इस बात पर बकायदा बहस लगा लेता था कि तुम मुझे कभी नहीं मना सकोगी, चाहे तुम मेरे साथ शर्त लगा लो। और सायरा उसके साथ इसलिए नाराज हो जाती थी कि वो नाराजगी की बात ही क्यों करता था। जब हम किसी के साथ अपना अच्छा वक्त गुजार रहे होते हैं तो हमें अंदाजा नहीं होता कि बुरा वक्त भी हमें चुपके से देख रहा है। इस बात को ज्यादा अरसा नहीं गुजरा था, बल्कि पिछले साल उन्हीं दिनों वो उन सीढ़ियों पर बैठकर आइसक्रीम खाया करते थे। एक दूसरे के साथ बैठकर इतनी बातें करते थे कि जिसकी कोई हद नहीं थी। जबकि इस साल उनके दरमियान इतने फासले आ चुके थे कि मिटाने के लिए समझ ही नहीं आ रहा था कि शुरुआत कहाँ से की जाए। सायरा की आंखों से आंसू गिरते चले जा रहे थे। बात इतनी बड़ी नहीं थी, लेकिन दुख ये था कि एहसास बहुत देर से हुआ था और देर से हुआ आगाही का लम्हा अपनी वक़्त खो देता है। उसने बस एक गलत फैसला किया था और इस फैसले ने उसे बर्बाद करके रख दिया था। उसने सितारों भरे आसमान को देखा और याद आया कि कैसे अली सितारों वाले आसमान को देखते ही उसका बाजू पकड़कर यहाँ पर ले आया करता था और हमेशा यही कहता था कि देखो, तुम सितारों से भी ज्यादा हसीन हो। तो वो मुंह बनाकर कहती थी कि तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम अपने चचा की बेटी के साथ फ्लर्ट कर रहे हो। लोग अपने घर की इज्जत के मुहाफिज होते हैं और तुम मुझ पर ही नजर रखे बैठे हो। तो वो मुंह बसोर कर कहता था कि तुम्हें समझ में नहीं आता कि मैं तुम्हारे साथ ऐसी बातें क्यों करता हूँ। तो सायरा शरारती अंदाज में सब कुछ जानते हुए भी नफी में सर हिलाकर कहती कि नहीं, मैं तो बिल्कुल भी नहीं जानती। आज वो अपने कमरे में बैठा हुआ था, जबकि सायरा की इद्दत पूरी हो गई थी, मगर उस सब के बाद भी आज वो बहुत ज्यादा दिनों के बाद कमरे से बाहर निकली थी। उसका कमरे से निकलने का बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा था, लेकिन बीजान का दिल रखने के लिए वो निकली थी। बीजान अली की वालदा थी, जबकि सायरा की खाला और ताई अम्मी थी। उसकी उम्र अभी 2 साल थी जब उसके वालिदैन का एक हादसे में इंतकाल हो गया और उसके बाद वो बीजान की गोद में आ गई। बीजान ने ही उसे पाला और बड़ा किया था और उनके अलावा उसने किसी और के लम्स को महसूस नहीं किया था। और उनके साथ ही वो अली के साथ पली बड़ी थी, तो बचपन से ही उन दोनों की आपस में बहुत ज्यादा बनती थी। वो छोटी ही थी तो इस बात का एहसास हो गया कि बीजान बेशक उसे माँ बाप से बढ़कर चाहती हैं, मगर वो उसकी सकी माँ नहीं है। वो उनको बीजान कहा करती थी और अली भी उन्हें बीजान ही कहा करता था। इस बात में कोई शक नहीं था कि बीजान के लिए वो दोनों बच्चे एक बराबर थे। उन्होंने शायद शुरू में इसलिए ये बात बता दी थी कि ताकि वो उन दोनों बच्चों को हमेशा के लिए अपने साथ रख लें। अगर वो दोनों एक दूसरे को बहन भाई समझते तो बहुत मुश्किल हो जाती। इसलिए वो दोनों एक दूसरे को दोस्ती समझा करते थे, एक ही स्कूल में जाते और एक साथ पढ़ते थे। सायरा पढ़ाई के मामले में जरा कमजोर सी थी, तो इस वजह से अली उसकी बहुत ज्यादा मदद कर दिया करता था।
وہ اس کے بغیر ایک لمحہ نہیں گزار سکتا تھا اور اسے اپنی چھوٹی سی گڑیا کہا کرتا تھا۔ حالانکہ وہ اس سے صرف 4 سال بڑا تھا، لیکن چونکہ اس کا کوئی اور بہن بھائی نہیں تھا اور بی جان ان کو باہر کھیلنے کی اجازت نہیں دیتی تھی، سو اس وجہ سے وہ سارا دن بس سائرہ کے ساتھ کھیلتا تھا۔ ان کو ایک ساتھ ہمیشہ بیٹھا دیکھ کر بھی بی جان کے دل سے ہزاروں دعائیں نکلا کرتی تھیں اور دل میں مطمئن ہو جاتی تھی کہ وہ اپنی بہن کی نظروں میں سرخرو ہو جائیں گی کہ جس نے آخری لمحوں میں اپنی بیٹی انہیں سونپ کر یہ کہا تھا کہ میری بیٹی تمہارے حوالے۔ سو مطمئن تھی، ان دونوں کی آپس میں بہت اچھی دوستی تھی، تو یہ یقین تھا کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہی شادی کریں گے اور زندگی بڑے خوبصورت انداز میں گزر جائے گی اور کوئی مزید پریشانی ان کے قریب نہیں بھٹک سکے گی۔ لیکن ان کو نہیں معلوم تھا کہ ابھی تو ایک بہت بڑی قیامت نے گزر کر جانا ہے۔ وقت گزرتا چلا جا رہا تھا، گویا سائرہ بچپن میں بھی بہت حسین تھی، لیکن جیسے ہی وہ جوانی کی سیڑھی پر قدم رکھ رہی تھی تو حسن جیسے اس پر فدا ہوتا چلا جا رہا تھا، اور دوسری جانب علی کا بھی بس نہیں چلتا تھا کہ کب وہ اسے اپنی دلہن بنا لے۔ وہ علی کی اپنے لیے پسندیدگی سے اچھی طرح آشنا تھی، مگر انہی دنوں ایک ایسا واقعہ ہو گیا جس کا کسی نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ اس واقعے کا خیال آتے ہی وہ فوراً اٹھ کر بیٹھی تو اسے سامنے بی جان کا کمرہ نظر آیا۔ اسے وہاں پر علی کھڑا نظر آیا جو ان سے یقیناً کوئی بحث کر رہا تھا۔ وہ اپنی سوچ سے باہر نکل آئی، ابھی تو اسے زندگی کی اس فیض کو سوچنا تھا، لیکن فی الحال یہ زیادہ ضروری تھا کہ وہ اتنے عرصے سے بی جان سے کیا بات کر رہا تھا۔ تجسس تھا کہ بڑھتا چلا جا رہا تھا، اس لیے سائرہ جلدی سے ان کے کمرے کی طرف چلی گئی۔ 1 سال پہلے کی ہی بات ہے کہ وہ بے دھڑک ان کے کمرے میں چلی جاتی تھی اور علی اسے کس طرح سے ڈانٹ کر کہتا تھا کہ تھوڑی دیر کے لیے ہم ماں بیٹے کو پرائیویسی دے دیا کرو، اور وہ اسے تنگ کرنے کو، ستانے کو جان بوجھ کر بغیر دستک دیے ان کے کمرے میں چلی جاتی تھی، اور اسے اچھی طرح معلوم تھا کہ وہ اسی لیے دروازہ بند کرتا تھا کیونکہ اسے سائرہ کا یوں آنا اچھا لگتا تھا، مگر وہ کبھی اس بات کا اعتراف نہیں کرتا تھا۔ لیکن اسے یہ بات بہت پسند تھی کہ وہ استحقاق سے ان لوگوں کی زندگیوں میں موجود تھی۔ وہ کمرے کے باہر پہنچی تو کان لگا کر سننے کی کوشش کی۔ علی شدید غصے سے ان سے یہ بات کہہ رہا تھا کہ آپ کی ہر بات سر آنکھوں پر، لیکن میں یہ بات بالکل بھی نہیں مانوں گا۔ اسے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کس بات کے متعلق اتنی شدت پسندی سے کہہ رہا تھا، جبکہ بی جان نے جواب میں کہا کہ تم نے مجھے ہمیشہ اپنے خواہش کا بتایا تھا، اور اب جب یہ خواہش پوری ہو رہی ہے تو تم یہ سب کہہ رہے ہو، یہ تو سراسر ناشکری کرنے والی بات ہے۔ انہوں نے ناراضگی سے کہتے ہوئے اسے دیکھا تو اس کا پارا پہلے سے زیادہ چڑھ گیا اور کہنے لگا کہ میں آپ کی نافرمانی نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہ بات میں کبھی نہیں مان سکتا۔ تو انہوں نے غصے سے کہا کہ جب تم یہ بات نہیں مان سکتے تو چلے جاؤ یہاں سے، میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا بات کر رہے تھے، لیکن اپنے تئیں میں پوری کوشش کر رہی تھی جب اچانک ہی مجھ پر قیامت ٹوٹ پڑی جب علی نے یہ بات کہی کہ بی جان میں اس لڑکی سے شادی نہیں کر سکتا، کبھی بھی نہیں کر سکتا۔ میری زندگی ہے اور اپنی زندگی کو لے کر ہر شخص بہت سے خواب دیکھتا ہے، اور ان میں سے میرا خواب یہ بھی ہے کہ میں کبھی بھی اس طلاق یافتہ عورت سے شادی نہیں کروں گا۔ تو بی جان نے دکھ سے اسے دیکھا اور کہا کہ علی تم یہ کیا کہہ رہے ہو؟ تم اسے دیکھ دیکھ کر جیتے تھے، اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ کیسے تم نے اس کی شادی کے بعد مشکلوں سے خود کو سنبھالا تھا، اور اب جب تمہیں قدرت نے موقع دے دیا ہے کہ تم اس کو اپنا بنا لو تو تم آج یہ فضول باتیں کر رہے ہو۔ بی جان اس سے کافی ناراض نظر آ رہی تھی، جبکہ سائرہ تو اس انکشاف پر دنگ ہی رہ گئی تھی کہ وہ کسی سے محبت کرتا تھا۔ اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا کہ اس کی شادی علی کے لیے کوئی اس قسم کی آزمائش بنی ہوگی۔ اسے تو بس اتنا پتا تھا کہ وہ اسے پسند کرتا تھا، وہ اس کے علاوہ بھی کسی سے اتنی شدید محبت کرتا تھا اس کے بارے میں مجھے آج علم ہوا تھا، لیکن اب میں جواب سننا چاہ رہی تھی۔ جواب خاموش ہو گیا تھا تو بھی جان نے دوبارہ کہا کہ علی میں تم سے بات کر رہی ہوں کہ تم آج اس کے ساتھ نکاح کر رہے ہو۔ تو جواباً وہ چلا اٹھا اور کہنے لگا کہ بی جان وہ سب میری ماضی کا حصہ ہو چکا ہے، میں اس سے شادی ہرگز نہیں کروں گا۔
अभी चंद हफ्ते ही तो हुए हैं उसकी तलाक हुई और आप उस मनहूस को मेरे सर पर बांध रही हैं। सायरा को ज्यादा बात समझ नहीं आ रही थी, लेकिन इतना जरूर इल्म हो गया था कि वो शायद किसी लड़की से शादी के लिए रजामंद नहीं हो रहा था और भी जान उसे मजबूर कर रही थी। वो बस यही सोच रही थी कि वो कौन लड़की होगी। एक पल को ख्याल आता कि शायद भी जान उसके बारे में कह रही थी, फिर फौरन अपना ख्याल झटक दिया था तो उन्होंने दुख से देखा और कहा कि तुम ही उसके लिए दीवाने हुए फिर रहे थे, क्या भूल चुके हो? क्या तुम्हारी मोहब्बत बस यही थी? तो उसने भी जवाबन कह दिया कि हाँ, मुझे गलत फहमी हुई थी, मोहब्बत नहीं हुई थी, जो भी हुआ था वो सब मेरे माजी का हिस्सा है, इसलिए उसको मेरे हाल और मुस्तकबिल पर थोपने का हक मैं खुद भी किसी को नहीं देता। मैं उससे कभी भी शादी नहीं करूंगा। सायरा दरवाजे पर खड़ी ये सब कुछ सुनकर पता नहीं रो रही थी, पता नहीं क्यों उसे लग रहा था कि बीजान उसी के मुतल्लिक बात कर रही हैं, जबकि उसे इस बात का यकीन नहीं था कि वो वही थी जिसके बारे में बात हो रही थी। लेकिन जब से उसकी तलाक हुई थी और वो यहाँ आई थी तो अली का रवैया जिस कदर खराब था, तो इससे उसे यही लग रहा था कि बात उसकी ही हो रही है। उसे गम ये नहीं था कि अली शादी से इनकार कर रहा था, बल्कि उसे दुख इस बात का था कि अली के लहजे में इनकार नहीं था, बल्कि उसके लिए तजलील थी, जो कि सायरा के लिए बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल हो रहा था। उसने फिर से अपना दिमाग वहां लगाने की कोशिश की तो एहसास हुआ कि वो घर छोड़कर जाने की बात कर रहा था और बीजान भी उसे ढील भी नहीं दे रही थी। उसे अंदाजा हुआ कि थोड़ी देर बाद वो कमरे से निकलेगा तो वो दरवाजे से पहले ही हटकर जल्दी से लॉन की तरफ चली गई थी। थोड़ी देर बाद सायरा ने देखा कि वो अपना बैग पैक करके जा रहा था। उसकी नौकरी वैसे भी शहर से बाहर थी तो यकीनन वो वहां जाने वाला था और सायरा ये सब बिल्कुल नहीं चाहती थी कि बीजान और अली के दरमियान किसी की वजह से किसी किस्म की भी गलत फहमियां पैदा हों और दूरियां आ जाएं। सो वो उसे रोकने के लिए तेजी से उसकी तरफ भागी और कहा कि अली, तुम कहाँ जा रहे हो? और उसके अंदाज से जरा भी नहीं लग रहा था कि उसको उनके दरमियान होने वाली बात की खबर हो चुकी है। उसे यकीन नहीं था, मगर अंदाजा हो चुका था और वो दिल ही दिल में खुद को तसल्ली दे रही थी कि उनके दरमियान इस कदर संगीन झगड़े की वजह वो नहीं होगी। तो वो तेजी से रुका और फिर घूमा और एक एक लफ्ज चबाते हुए कहा कि सायरा, मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। मेरा रास्ता रोकने की तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई? सायरा ने इंतहाई दुख से उसे देखा और अपनी आंखों की नमी को पीछे धकेलते हुए कहा कि अली, क्या हो गया है? हम दोस्त भी तो थे और ऐसी क्या बात हो गई है कि तुम मेरे साथ यूं बात कर रहे हो और घर भी छोड़कर जा रहे हो? तो ये बात सुनकर वो ऊंची आवाज में हंसा और कहने लगा, ओह, बड़ी जल्दी तुम्हें याद आ गया कि हम लोग दोस्त भी थे। तुम्हारा ये एहसान भी मैं कभी नहीं भूलूंगा और मैं घर क्यों छोड़कर जा रहा हूँ तुम्हें नहीं मालूम। वाह, और तुम इतनी बच्ची हो। वो सायरा का मजाक उड़ा रहा था तो उसे अपनी जात के पर खच्चे उड़ते हुए महसूस हो रहे थे। तो यूं लग रहा था कि जैसे कोई उसकी रग रग को खंजर से काट रहा हो। कभी उसे दो बदू जवाब देने वाली लड़की आज खामोशी से दुख से उसे देख रही थी। उसके हर अंदाज से ही तंज के जहर में डूबे हुए तीर निकल रहे थे। इससे पहले कि सायरा मजीद कुछ कहती तो उसने हाथ उठाकर उसे कुछ भी कहने से रोक दिया और कहा, तुम यहाँ रहो बीजान के साथ, क्योंकि बीजान को अपने बेटे के अलावा बाकी हर रिश्ते की फिक्र है। उन्होंने मेरी परवाह कभी भी नहीं की। हालांकि मैं उनका बेटा हूँ, लेकिन बचपन से लेकर आज तक उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपनी बहन की बेटी को ही अपनी औलाद माना और उसकी वजह से हमेशा अपने सके बेटे को नजरअंदाज कर दिया है। मैंने कभी भी इस बात को महसूस नहीं किया था और ना ही कभी मैंने इस बात से हसद किया था, बल्कि मुझे खुशी थी कि उन्होंने अपनी औलाद से ज्यादा अपनी भांजी को अजीज रखा हुआ है। लेकिन अब जब ज्यादतियां हद से बढ़ जाने लगी हैं, तो मेरी बर्दाश्त खत्म हो गई है और मेरे सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है और मैं अपने साथ मजीद ज्यादतियां बर्दाश्त नहीं कर सकता। सो मैं ये घर छोड़कर जा रहा हूँ और मुझसे आइंदा कभी भी राब्ता करने की कोशिश मत करना, क्योंकि अगर तुमने या भी जान ने मुझसे राब्ता किया तो याद रखना वो तुम लोगों का आखिरी राब्ता होगा। वो धमकी नहीं दे रहा था, बल्कि उसके लहजे से वाजे हो रहा था कि वो बिल्कुल सच कह रहा था।
اس سے پہلے کہ سائرہ اسے کچھ کہتی یا روکنے کی کوشش کرتی تو بی جان کی آواز آئی اور انہوں نے کہا کہ سائرہ اسے روکنے کی کوشش مت کرو، اسے جانے دو، دیکھنا کہ چند ہی دنوں میں اسے احساس ہو جائے گا کہ یہ کتنی بڑی غلطی کر رہا ہے۔ کبھی کبھی انسان کو اپنی غلطی کا احساس ہونے کے لیے منظر سے ہٹ جانا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ جب تک وہ وہاں پر رہتا ہے تو اسے احساس نہیں ہوتا کہ وہ کتنی بڑی غلطی کر رہا ہے، اور اس کو خسارے سے بچانے کے لیے اس کا فی الحال یہاں سے جانا ضروری ہے۔ ان کی بات پر سائرہ نے دکھ سے ان کی طرف دیکھا اور نفی میں سر ہلایا کہ ایسا مت کریں، کیونکہ وہ علی کی ضد سے اچھی طرح واقف تھی، یا اسے بالکل بھی اس کے اس روپ کا پتہ نہیں تھا، کیونکہ اس نے تو ہمیشہ علی کا محبت بھرا اور اپنائیت بھرا روپ دیکھا تھا، جبکہ انہوں نے اسے بس اشارہ کیا تھا کہ اسے جانے دو۔ انہوں نے ابھی سائرہ کو اس بات کی بھنک نہیں پڑنے دی تھی کہ ان کے پاس تو اور بھی بہت سے پلان موجود تھے۔ علی نے دکھ سے ایک نظر ماں کی طرف دیکھا اور پھر گہری سانس لیتا سامان اٹھاتا وہاں سے چلا گیا تو سائرہ بھاگ کر بی جان کے پاس آئی اور ڈرتے ہوئے کہا کہ بی جان، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جو بھی بات تھی ہم مل بیٹھ کر کلیئر کر سکتے تھے، لیکن وہ گھر چھوڑ گیا ہے تو اس سے مسائل بڑھ جائیں گے۔ تو بی جان نے نفی میں سر ہلایا اور کہا کہ تم بالکل پریشان مت ہو بیٹا، دیکھنا سب ٹھیک ہو جائے گا، تم جا کر ریسٹ کرو، میرے پاس ہر مسئلے کا حل موجود ہے۔ انہوں نے مسکرا کر اسے تسلی دی اور وہ ان کے اس جگرے پر حیران رہ گئی، اور فوراً سائرہ نے ان کے کندھے پر سر رکھ کر اپنے آنسو پر قابو پانے کی کوشش کی کہ اس عظیم عورت نے تو جیسے ممتا کی مثال قائم کر دی تھی کہ کیسے اپنی اولاد سے زیادہ عزیز سائرہ کو رکھا تھا، اور سب سے بڑھ کر ماں اور باپ دونوں کی کمی محسوس نہیں ہونے دی تھی، اور ہمیشہ ماں سے بڑھ کر اس کے لیے فیصلے کیے۔ تو بی جان نے اس کا سر سہلایا اور کہا کہ بے وقوف لڑکی، کیا ہوا ہے تمہیں، کیوں رو رہی ہو، تھوڑے دنوں بعد وہ واپس آ جائے گا۔ تو سائرہ کو چونکہ انہوں نے اصل وجہ نہیں بتائی تھی تو اس نے چند لمحوں بعد سر اٹھایا اور ان کو سوالیہ نظروں سے دیکھا اور کہا کہ بی جان، کیا میں آپ سے ایک بات پوچھ سکتی ہوں؟ تو انہوں نے فوراً سر ہلاتے ہوئے اجازت دے دی اور کہا کہ بیٹا، تمہیں کب سے ضرورت پڑ گئی ہے مجھ سے سوال پوچھنے کے لیے، اجازت مانگنے کی، تمہارے دل میں جو آئے تم پوچھ سکتی ہو۔ تو سائرہ نے ان کو دیکھا اور کہا، ایسی کیا بات ہوئی ہے کہ علی گھر چھوڑ کر چلا گیا ہے، کیونکہ اتنا تو میں جانتی ہوں کہ وہ چھوٹی سی بات پر گھر چھوڑ کر جانے والا نہیں ہے، وہ بہت ذمہ دار انسان ہے، اور ہم دو اکیلی عورتوں کو وہ کبھی نہیں چھوڑ کر جائے گا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ اس کی دوسرے شہر میں بہت اچھی نوکری ہو گئی تھی، مگر اس نے ایک عام سی نوکری کو صرف اس لیے ترجیح دی تھی کہ وہ یہ گھر چھوڑ کر نہیں جانا چاہتا تھا۔ تو اب ایسی کیا بات ہو گئی ہے کہ وہ گھر چھوڑ کر چلا گیا ہے؟ مجھے اندر ہی اندر یہ تجسس مار رہا تھا کہ واقعی میں ایسا کیا ہو گیا تھا کہ علی کو گھر چھوڑنا پڑ گیا تھا، لیکن اسے کہاں علم تھا کہ جب اسے اس کے گھر چھوڑ جانے کی وجہ معلوم ہوگی تو خود سے ہی نظریں نہیں ملا پائے گی۔ تو بی جان نے اسے مسکرا کر دیکھا اور کہا کہ بیٹا، ویسے ہم دونوں ماں بیٹے کے درمیان لڑائی ہو گئی تھی، تو تمہیں پتا ہے اس عمر میں بچے تھوڑے باغی ہو جاتے ہیں، اماں کو تھوڑا بلیک میل کرتے ہیں، اور کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ تم فکر مت کرو، وہ چند دنوں میں واپس گھر آ جائے گا، مجھے اچھی طرح پتا ہے تمہارا اس کے بغیر دل نہیں لگ رہا۔ لیکن سائرہ ان سے نہیں کہہ پائی تھی کہ جب سے اس کی طلاق ہوئی تھی اور وہ اس گھر میں واپس آئی تھی تو علی کا رویہ تو پہلے جیسا رہا ہی نہیں تھا، بلکہ وہ ذرا ذرا سی بات پر اسے کاٹ کھانے کو دوڑتا تھا۔ بی جان نے زبردستی اسے اس کے کمرے میں بھیج دیا تھا۔ وہ کمرے میں تو چلی گئی تھی، لیکن پتہ نہیں کیوں بار بار یہی احساس ہو رہا تھا کہ جیسے علی اس کی وجہ سے ہی گھر چھوڑ کر گیا ہے۔ پچھتاوے اور ملال کا احساس تھا کہ ہر چیز پر حاوی ہو رہا تھا، اور وہ یوں ہی بیٹھی وہ دن یاد کرنے لگی کہ جو ان کی زندگی میں بہاریں لے کر آتے تھے۔ وہ بھی کیا دن تھے جب رات شب رات ہوتی تھی اور دن عید کا دن ہوتا تھا۔ اس نے سر گھٹنوں پر رکھ لیا اور کانوں میں وہ شام آئی جب علی نے بی اے کا امتحان امتیازی نمبروں سے پاس کر لیا اور خوشی سے گھر آیا، اور اسے اور بی جان دونوں کو اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام کر گول گول چکر لگانے لگا اور کہنے لگا
کہ میں آج بہت زیادہ خوش ہوں کیونکہ میں نے BA کا امتحان بہت اچھے نمبروں سے پاس کر لیا ہے اور بہت جلد مجھے ایک اچھی نوکری مل جائے گی اور اس کے بعد ہمارے وارے نیارے ہو جائیں گے۔ تو وہ اور بی جان ہنسنے لگی اور بی جان نے کہا کہ تمہیں نوکری ضرور ملے گی لیکن کم از کم تم 16 جماعتیں تو پاس کر لو۔ جس پر اس نے ہنستے ہوئے کہا کہ میں نے بہت اچھا ڈپلوما کر لیا ہے اور میں آج انٹرویو بھی دے کر آیا ہوں اور میرا انٹرویو بہت اچھا ہوا ہے، تو بہت جلد میں اب دونوں کی قسمت کو اپنی محنت سے بدلنے کی کوشش کروں گا۔ اس کا ہر انداز آج سے لیے ہوتا تھا تو ہم دونوں نے ایک ساتھ یک زبان ہو کر کہا تھا کہ انشاءاللہ تم بہت ترقی کرو گے، اور اس نے ہنستے ہوئے کہا کہ واہ بھائی واہ، آپ لوگوں کے تو الفاظ اور زبانیں بھی آپس میں ملنے لگی ہیں۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ چلیں جلدی سے دونوں تیار ہو جائیں، میں آپ دونوں کو آئس کریم کھلا کر لاتا ہوں۔ تو بی جان نے فوراً منع کر دیا اور کہا کہ نہیں بیٹا، اتنی ٹھنڈ میں تو نہیں جا سکتی، تم اسے ساتھ لے جاؤ۔ لیکن میں نے بھی کہا کہ بی جان میں اس کے ساتھ اکیلی کہاں جاؤں گی؟ تو انہوں نے کہا کہ بیٹا تم کون سا پہلی بار جا رہی ہو؟ اور علی نے بھی کندھے اچکا کر کہا کہ تم تو ایسے شرما رہی ہو جیسے اپنے ہونے والے شوہر کے ساتھ جا رہی ہو، اور وہ ہمیشہ سے سائرہ کو یوں ہی چھیڑتا رہتا تھا۔ تو بی جان نے گھورا اور کہا کہ علی تمیز کے ساتھ کیوں بچی کو پریشان کرتے ہو؟ تو اس نے ہنستے ہوئے کہا کہ اماں اسے بھی پتا ہے کہ میں تنگ کر رہا ہوں، اور تھوڑی دیر بعد میں گلابی رنگ کا سوٹ پہن کر علی کے ساتھ باہر چلی گئی۔ میں اس دن بہت زیادہ خوش تھی کیونکہ مجھے پتا تھا کہ ہم بہت اچھا وقت گزار کر آئیں گے۔ علی کے پاس گویا وسائل بہت زیادہ نہیں تھے، لیکن پھر بھی وہ بہت تھوڑے میں ہی بہت کچھ کرنا بہت اچھی طرح سے جانتا تھا۔ اس نے اس روز مجھے گجرے بھی دیے۔ میرے لیے یہ کوئی انہونا احساس نہیں تھا، اس لیے میں نے خوشی خوشی پہن لیے اور ہم نے بہت زیادہ تصویریں بھی لی۔ تو باتوں باتوں میں نے علی سے کہا کہ تم صرف BA کر کے کیوں نوکری کرنا چاہتے ہو؟ تمہارے نمبر بھی بہت اچھے آئے ہیں، تمہیں نہیں لگتا کہ تمہیں کم از کم ماسٹرز کلیئر کرنے کے بعد ہی نوکری کے لیے اپلائی کرنا چاہیے تھا؟ تو اس نے مجھے دیکھا اور کہا کہ سائرہ میرے خواب بہت بڑے نہیں ہیں، میں بس تمہیں اور بی جان کو ایک اچھی زندگی دینا چاہتا ہوں، اور اس کے لیے مجھے بہت زیادہ کمانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میری زندگی میں بس 2 عورتیں ہیں میں جن کو خوش دیکھنا چاہتا ہوں، اور ان میں سے ایک بی جان ہے اور دوسری تم ہو، اور تم دونوں کو خوش کرنے کے لیے مجھے کبھی بھی زیادہ کمانے کی ضرورت نہیں ہوگی، بلکہ میں نے اندازہ لگا لیا ہے کہ تم دونوں کو میں اگر ذرا سا وقت دے دوں تو آپ دونوں کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہتا، اور میرے لیے اس سے بڑھ کر خوشی کا احساس اور کچھ نہیں ہے۔ میں نے اسے دیکھا اور کہا کہ تمہاری اس بات سے میں مکمل طور پر متفق ہوں، لیکن آگے زمانہ بدل رہا ہے اور تمہیں خود کو زمانے کے مطابق تو ڈھالنا ہوگا۔ تو اس نے ہنستے ہوئے کہا کہ جب وقت آئے گا تو میں ڈھال لوں گا، تم میری فکر مت کرو، فی الحال ہم گول گپے کھانے جا رہے ہیں۔ یوں وقت گزرتا چلا جا رہا تھا اور مجھے کبھی بھی قسمت سے شکوہ کرنے کا موقع ہی نہیں ملا تھا۔ کبھی کبھی میں سوچتی تھی کہ اگر قسمت نے مجھ سے والدین لے لیے تھے تو اس کے بدلے میں مجھے 2 بہت اچھے لوگ بھی دے دیے تھے جو کہ علی اور بی جان تھے۔ کبھی کبھی میں کوئی ایسا ڈرامہ دیکھتی جس میں کسی یتیم اور بے سہارا لڑکی کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا تھا تو میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتی تھی کہ انہوں نے مجھے اتنے اچھے لوگوں کے درمیان میں رکھا۔ میری ساری سہیلیاں یہ سمجھتی تھیں کہ بی جان میری سکی اماں ہے اور علی میرا بھائی ہے، اور میں جب علی کو گھر آ کر یہ بات بتاتی کہ میری سہیلیاں تمہیں میرا بھائی سمجھتی ہیں تو وہ بہت زیادہ چڑ جاتا تھا اور کہتا تھا کہ ان کو یہ بات بتا دینا کہ میں تمہارا بھائی بالکل نہیں ہوں، اور میں اسے چڑھانے کو یہ کہتی تھی کہ کیا ہو گیا اگر تم مجھے اپنی بہن مان لو گے۔ مجھے بہت شوق تھا کہ کاش میرا کوئی بھائی ہوتا، تو وہ ناراضگی سے کہتا کہ افسوس کے ساتھ تمہارا یہ شوق میں پورا نہیں کر سکتا، تم باہر سے کسی کو پکڑ کر بھائی بنا لو، لیکن میرے بارے میں ایسا کوئی خیال دل میں لانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یوں ہنستے جھگڑتے زندگی گزرنے لگی۔ میری ایک ہی دوست تھی، زیبا، کیونکہ سچ تو یہ ہے کہ علی کے ہوتے ہوئے مجھے کبھی بھی دوست بنانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی تھی۔ وہ ہر جگہ ایک دوست سے بڑھ کر میرے لیے موجود ہوتا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ میں پڑھ لوں، جبکہ میرا پڑھنے کو بالکل دل نہیں کرتا تھا۔
और मैं ज़ेबा से भी अक्सर यही कहा करती थी कि कभी कभी तो मुझे लगता है कि वो मेरा बाप बनने लगा है। ज़ेबा ने मुझे कहा कि तुम शादी कर लो, क्योंकि तुम्हें पढ़ाई से छुटकारा चाहिए, तो इससे बेहतर तुम्हारे लिए और कोई बहाना हो ही नहीं सकता। तो पहली बार मैंने चौंक कर उसे देखा और कहा कि यार, शादी करना मेरे लिए मुमकिन नहीं है। तो उसने हैरानी से देखा और कहा कि क्यों मुमकिन नहीं है? तुम खूबसूरत हो, अच्छी हो और तुम्हारे अंदर वो तमाम गुण हैं जो कोई मर्द अपनी बीवी में देखना चाहता है, तो फिर तुम क्यों शादी नहीं करना चाहती? तो मैंने चंद लम्हे उसे देखा और बेसाख्ता कहा कि शायद इसलिए क्योंकि मेरे पास कोई अच्छा रिश्ता नहीं है और हमारे घर पर भी कोई अच्छा रिश्ता नहीं आ सकता, क्योंकि एक तो मैं बिन माँ बाप की बच्ची हूँ, तो मेरे घर रिश्ता आना बहुत नामुमकिन सी बात है। तो उसने मुझे कहा कि इसकी फिक्र मत करो, मेरी खाला का इकलौता बेटा है और उनको उसके लिए एक कम उम्र और जवान सी खूबसूरत सी लड़की की तलाश है, तो मैं उनके कान में तुम्हारी बात डाल दूंगी। उसकी बात सुनकर मैंने हैरानी और बेयकीनी से उसे देखा और कहा कि तुम्हारी वो खाला जो काफी अमीर हैं, हम दोनों काफी अरसे से एक दूसरे को जानते थे, सो मुझे इस वजह से इस बात का अच्छी तरह इल्म था कि उसकी एक ही खाला थी जो कि काफी अमीर थी, इसलिए मेरा हैरान होना बनता था। तो उसने हंसते हुए कहा कि हाँ बिल्कुल, मेरी एक ही खाला है और मेरी वो बात बहुत सुनती हैं, क्योंकि मैं उनकी लाडली भांजी हूँ, इसलिए मैं बहुत जल्द उनके बेटे सफीर से तुम्हारी शादी करवाने की पूरी कोशिश करूंगी। और फिर मुझे कुछ परेशान देखकर उसने कहा कि क्या हुआ? तो मैंने कहा मुझे नहीं लगता कि बीजान और अली इस बात के लिए रजामंद होंगे। तो मेरी बात सुनकर उसने चौंक कर मुझे देखा और कहा कि ये तुम्हारी जिंदगी का फैसला है और इसको करने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ तुम्हें होना चाहिए। यकीन करो, तुम उनके घर पर राज करोगी, जबकि अली के साथ सारी जिंदगी तुम एक छोटे से घर में गुजारनी पड़ेगी, जहाँ पर सोच सोच कर, नाप तोल कर तुम्हें जिंदगी गुजारनी पड़ेगी। जबकि मेरी खाला के घर तो तुम राज करोगी, क्योंकि बेटे की शादी के बाद वो खुद अमेरिका चली गई और तुम लोग यहाँ सुकून के साथ रहते रहना। यूं उसकी बात मानकर मैंने अपनी आंखों में कुछ ख्वाब सजाने शुरू कर दिए, जिनकी खबर मैंने किसी को नहीं होने दी थी। मैं ये बात तो अच्छी तरह जानती थी कि मुझे अली पसंद करता था, लेकिन मुझे इस बात का अंदाजा नहीं था कि वो किस हद तक मुझे लेकर सीरियस था। मैं बस यही जानती थी कि शायद हम बचपन से लेकर अभी तक इकट्ठे रह रहे हैं, तो इसी वजह से वो मुझे पसंद करता है। चंद दिन गुजरने के बाद जेबा ने मुझे ये खुशखबरी दे दी कि उसकी खाला लोग मुझसे मिलना चाहते हैं और शादी भी जल्दी करना चाहते हैं। तो मैंने परेशानी से कहा कि जेबा, तुम बहुत जल्दी से जा रही हो, तुम्हारी स्पीड बहुत ज्यादा है, जबकि मुझे नहीं लगता कि बीजान कभी भी इस रिश्ते के लिए रजामंद होंगी। तो उसने कहा कि रिश्ता आने दो, उसके बाद मैं बीजान को समझा लूंगी। लेकिन मुझे मालूम था कि ये इतना आसान नहीं है जितना जेबा समझ रही है। लेकिन उसने किसी न किसी तरह मुझे मना लिया कि मैं इस रिश्ते के लिए हाँ कर दूं। और फिर एक दिन वो उन लोगों को हमारे घर ले आई। सफीर काफी हैंडसम और डैशिंग था और इत्तेफाक से उस रोज अली घर पर नहीं था। तो मैंने शुक्र का कलमा पढ़ा, क्योंकि मुझे मालूम था कि वो कोई न कोई हंगामा कर सकता था। और बीजान भी उन लोगों को देखकर काफी हैरान हुई और जब उन लोगों ने रिश्ते की बात की तो वो परेशानी से ज्यादा हैरान रह गई। जाहिर सी बात है, उनको भी मेरी तरह उम्मीद नहीं थी कि हमारे छोटे से घर में कोई इतनी बड़ी गाड़ी लेकर एक यतीम और बेसहारा लड़की को लेने आ सकता है। बीजान ने इनकार करना ही था कि जेबा ने फौरन कह दिया कि बीजान, अभी इनको कुछ मत कहें, इनका वक्त मांग ले और उसके बाद ही कोई फैसला कीजिएगा। तो बीजान ने जेबा की बात का मान रख लिया और कहा कि ठीक है, मैं आप लोगों को सोचकर कुछ दिन तक जवाब दूंगी। जबकि मुझे मालूम था कि वो इनकार ही कर देंगी, क्योंकि उनको बस उनके मुंह पर इनकार करना मुनासिब नहीं लग रहा था। उनके जाने के बाद भी बीजान ने मेरी तरफ देखा और कहा कि क्या तुम्हें मालूम था कि ये लोग रिश्ता लेकर आ रहे हैं? तो मैं साफ मुकर गई और कहने लगी कि बीजान, अगर मुझे मालूम होता तो क्या मैं आपको न बताती? फिर उन्होंने मेरी तरफ देखा और कहा कि तुम क्या चाहती हो? तो मैं खामोश हो गई और अली भी आ गया था, इसलिए हमने गुफ्तगू का मौजू बदल दिया था। अगले दिन मुझसे जेबा ने पूछा कि तुम्हारे घर वालों ने क्या सोचा है?
तो मैंने कहा जाहिर सी बात है, सोचना सिर्फ बी जान ने है और बी जान कभी भी मेरी शादी तुम्हारे कजन से नहीं करेंगी, क्योंकि मुझे मालूम है कि वो मुझे और अली को एक साथ देखना चाहती हैं। गोया उन्होंने कभी जुबान से नहीं कहा, लेकिन मैं बचपन से उनके साथ रह रही हूँ, तो उनकी आंखों की जुबान को अच्छी तरह जानती हूँ कि ये उनकी बहुत बड़ी ख्वाहिश है। उसने कहा, तुम फिक्र मत करो, मैं आज ही तुम्हारे घर आऊंगी और आकर भी जान को समझाऊंगी। तो मैंने कहा, तुम पागल हो, तुम मेरे घर आओगी तो भी जान समझेंगी कि मैं इस रिश्ते के लिए राजी हूँ। तो उसने कहा, तुम्हें मुझ पर भरोसा होना चाहिए कि मैं जो भी करूंगी बिल्कुल ठीक करूंगी। फिर अगले दिन वो मेरे घर आई और कहने लगी कि तुम यहाँ से जाओ, मुझे भी जान से बात करनी है। तो मैंने कहा कि मेरे सामने ही कर लो। तो भी जान ने कहा कि बेटा, तुम थोड़ी देर के लिए चली जाओ, बल्कि जाओ तुम हमारे लिए चाय बनाकर लाओ। और मुझे मजबूरन वहां से उठना पड़ा। तो उसने भी जान से कहा कि सफीर का रिश्ता बहुत बेहतरीन रिश्तों में से एक है और यूं समझे कि खुशकिस्मती खुद आपके घर में उतर आई है। मैं ये बात बहुत अच्छी तरह जानती हूँ कि आपके दिल की ख्वाहिश है कि अली और सायरा की शादी हो जाए, लेकिन आप एक बात नहीं जानती कि सायरा की हमेशा से ख्वाहिश थी कि उसकी शादी किसी बहुत बड़े घर में होती। वो इस रिश्ते के आने पर बहुत ज्यादा खुश थी और कह रही थी, मुझे तो यूं लग रहा है कि मेरी तमाम दुआएं कबूल हो गई हों, क्योंकि उसकी ख्वाहिश थी कि उसका शोहर बहुत अमीर होता, उनके घर गाड़ियां होती, नौकर होते और वो ऐशो इशरत के साथ जिंदगी गुजारती। लेकिन जब उसने देखा कि आप परेशान हैं, तो वो चाह रही है कि मैं खुद ही अपने तय अपनी खाला और उनके घर वालों को मना कर दूं। लेकिन उसकी दिली ख्वाहिश यही है कि उसकी शादी वहां पर हो, मगर वो आपकी वजह से अपना दिल मारकर अली से शादी तो कर लेगी, लेकिन यकीन करें वो कभी खुश नहीं रह सकेगी। उसकी बात सुनकर मेरा तो मुंह खुले का खुला रह गया था, क्योंकि मैंने तो सोचा भी नहीं था कि वो कोई ऐसा प्लान बनाकर आई हुई है। तो बीजान ने कहा, बेटा, मैं भी जानती हूँ कि मेरे बेटे के मुकाबले में वो रिश्ता बहुत बेहतरीन है, लेकिन मैं उन लोगों पर कैसे भरोसा कर सकती हूँ कि वो हमारी सायरा को जिस चाहत से मांगने आए हैं, उसी चाहत से वो सारी जिंदगी उसे उस घर में रखेंगे। तो जेबा ने उनको यकीन दिलाया और कहा कि आप मुझे अच्छी तरह जानती हैं, मैं आपके घर बचपन से आती रही हूँ और वो मेरी सकी खाला का बेटा है, तो आपको भरोसा रखना चाहिए कि वो उसको बहुत खुश रखेगा और जिंदगी बहुत खूबसूरत गुजरेगी। बेजान को जब इल्म हो गया ये मेरी ख्वाहिश है, तो फिर उन्होंने भी खतरा दीवार के साथ टकराने का खतरा मोल ले लिया। उन्होंने जब अली से बात की तो अली तो हत्थे से ही उखड़ गया और कहने लगा कि आप ये क्या बात कर रही हैं। चूंकि मैं उनके बिल्कुल सामने बैठी हुई थी, तो उन्होंने कहा कि अल्फाज सोच समझकर अपने मुंह से निकालना, कोई ऐसी बात ना निकल आए कि बेटा तुम्हें सारी जिंदगी के लिए पछताना पड़ जाए। और वैसे भी मैं ये फैसला कर चुकी हूँ और सफीर मुझे हर लिहाज से अपनी सायरा के लिए बहुत अच्छा लगा है, तो मैं उन लोगों को जल्द ही हाँ कर दूंगी। अली ने बहुत हंगामा किया और बहुत कुछ कहा। मुझे नहीं मालूम था कि वो इतना ज्यादा शोर क्यों कर रहा था, यह मुझे सब कुछ मालूम था और मैं जानबूझकर अनजान बन रही थी। लेकिन इतना तय था कि मैं सफीर के रिश्ते को लेकर बहुत ज्यादा खुश थी और सोच रही थी कि वहां पर जाऊंगी, राज करूंगी। मगर मुझे क्या मालूम था कि वहां जाकर तो मैं अपनी जिंदगी को ही बर्बाद करूंगी। मुझे अच्छी तरह याद है कि मेरी मेहंदी वाली रात, जब मैं बहुत खुशी खुशी सफीर के नाम की मेहंदी पहली बार अपने हाथों पर लगा रही थी, तो अली मेरे पास आया और उसकी आंखों में आंसू थे और उसने मुझे कहा कि तुम अच्छी तरह जानती थी कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और इस सब के बावजूद तुमने सफीर से शादी सिर्फ इसलिए कर ली क्योंकि उसके पास मुझसे ज्यादा पैसा था। तो मैंने चौंक कर उसे देखा और कहा कि तुम क्या फजूल बात कर रहे हो, मेरा और सफीर का नसीब जुड़ा हुआ था और हमें किसी न किसी तरह मिलना था। प्लीज इस तरह की बातें करके मेरा मूड खराब मत करो, हम अच्छे दोस्त हैं और हम हमेशा अच्छे दोस्त रहेंगे। तो उसने मेरी बात टोकते हुए कहा कि नहीं, हम कभी भी अच्छे दोस्त नहीं थे और ना ही मैं तुम्हें अब मजीद दोस्त रखना चाहता हूँ। मैं तुमसे अभी और इसी वक्त अपना हर ताल्लुक खत्म करता हूँ। आज के बाद अगर तुम फोन भी करोगी तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि तुमने मेरे साथ बहुत गलत किया है। जेबा मेरे पास ही बैठी हुई थी और उसने मुझे कुछ भी कहने नहीं दिया
اور وہ وہاں سے چلا گیا تو میں نے دکھ سے زیبا کی طرف دیکھا اور کہا کہ مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہ ایسا ہوگا۔ تو زیبا نے کہا یار وہ تمہیں پسند کرتا ہے اور بچپن سے وہ تم لوگ ساتھ رہے ہو، اس لیے وہ تمہیں لے کر پوزیسو ہو رہا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ میں نے بھی ابھی اسے تھوڑی دیر پہلے باہر دیکھا ہے، وہ خوش تھا۔ میں نے زیبا کی بات پر یقین کر لیا اور سفیر کی دلہن بن کر خوشی خوشی اس کے گھر میں آ گئی۔ ان کا گھر بہت خوبصورت تھا اور میں سوچ رہی تھی کہ ایسی ہی زندگی کی تو خواہش تھی میرے دل میں جو پوری ہو گئی تھی۔ ایک بہت ہائی سوسائٹی کی بہو بن جانا اور ایک اتنے امیر کاروباری آدمی کی بیوی بن جانا میرے لیے بہت بڑے اعزاز کی بات تھی۔ چند ہفتے گزرے تو مجھے اس چیز کا احساس شدت سے ہوا کہ سفیر اچھا انسان نہیں تھا، اور اب احساس ہوا کہ میں غلط لوگوں میں پھنس گئی تھی، کیونکہ سفیر کی کمپنی اچھے لوگوں میں نہیں تھی۔ وہ چونکہ کاروباری آدمی تھا اس لیے وہ مجھے مجبور کرتا تھا کہ میں بےہودہ لباس پہن کر اس کے تمام دوستوں کے سامنے جاؤں۔ چند ہفتوں بعد ہی مجھے اندازہ ہو گیا کہ اب میں ساری زندگی کے لیے اس شخص کے ساتھ نہیں رہ سکتی، کیونکہ وہ مجھے بہت مجبور کرتا تھا کہ میں اس کے تمام دوستوں کے ساتھ ایسے ہی بات کروں جیسے وہ خود کرتا ہے، یعنی کہ اسے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کہ اس کا کوئی دوست مجھے چھو رہا ہے۔ میں نے یہ بات زیبا کو بتانے کی کوشش کی تو اس نے کہا کہ تم بے وقوف ہو گئی ہو، ہائی سوسائٹیز میں ایسا ہی تو ہوتا ہے کہ ہم ماڈرن لوگوں کے لیے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ تو میں نے کہا لیکن میں یہ سب نہیں کر سکتی۔ تو اس نے مجھے ناراضگی سے دیکھا اور کہا کہ سائرہ، میں نے تمہیں شادی سے پہلے یہ سب کچھ بتایا تھا اور اب تمہیں سب کے ساتھ سمجھوتا کرنے کے علاوہ اور کچھ نہیں کرنا پڑے گا، کیونکہ سفیر کی بہت پاور ہے اور تم اسے خوش قسمتی کہہ لو اپنی یا بد قسمتی کہہ لو، لیکن تم ساری زندگی کے لیے اب سفیر کی ہو چکی ہو، کیونکہ وہ پہلے 3 بیویوں کو طلاق دے چکا ہے اور اب وہ تمہیں طلاق نہیں دے گا۔ اور میں اس انکشاف پر دنگ رہ گئی اور کہا کہ تم نے یہ بات مجھے کیوں نہیں بتائی، مگر زیبا تو جیسے وہ دوست رہی ہی نہیں تھی اور مجھے اب پل پل اپنی غلطی کا احساس ہو رہا تھا۔ بی جان اور علی شدت سے یاد آ رہے تھے۔ ایک دن میں نے اپنے شوہر کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا تو اس نے کہہ دیا کہ وہ مجھے طلاق دیتا ہے، اور یہ بات اس نے 3 بار کہہ دی اور گھر سے چلا گیا اور میں روتی ہوئی اپنے گھر واپس آ گئی۔ بی جان کی تو کمر ٹوٹ گئی، لیکن انہوں نے کہا کہ تم فکر مت کرو بلکہ شکر کرو کہ برے لوگوں سے بچ کر آ گئی ہو۔ اچانک تیز ہوا کا جھونکا آیا اور مجھے احساس ہوا کہ میں کب سے اپنی ہی سوچوں میں بیٹھی ہوئی تھی۔ علی کو گئے کافی دن گزر گئے تھے اور ایک دن اچانک بی جان کی طبیعت کافی زیادہ خراب ہو گئی تھی اور اسی وجہ سے سائرہ بھی بہت پریشان تھی۔ اس کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ ان کی طبیعت سنبھلنے کا نام نہیں لے رہی تھی اور وہ ان کو ہسپتال تو لے آئی تھی، مگر ڈاکٹرز بھی ابھی پر امید نظر نہیں آ رہے تھے۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ وقت اسے یہ دن بھی دکھائے گا، میں نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ تھکن روح میں اتری ہوئی تھی۔ وہ کبھی بھی علی سے رابطہ نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن پھر نہ چاہ کر بھی اسے علی کو فون کرنا پڑا اور اسے بتانا پڑا کہ بی جان کی طبیعت خراب ہے۔ تو وہ تھوڑی ہی دیر بعد بھاگتا ہوا چلا آیا تھا اور پھر وہ دونوں ماں بیٹا کمرے میں کوئی بات کر رہے تھے تو میں دروازے میں جا کر رک گئی۔ تو بی جان نے کہا کہ مجھے اپنی زندگی کا ذرا بھروسہ نہیں ہے۔ اگر سائرہ کی زندگی کا غلط فیصلہ مجھ سے ہو گیا تو بیٹا مجھے سزا دو، اسے مت دو۔ میری آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے کہ انہوں نے آج بھی ہر الزام خود پر لے لیا تھا۔ علی سچ ہی کہتا تھا کہ انہوں نے مجھے بیٹی سے بڑھ کر پیار دیا تھا، اور اگلے فیصلے پر میرے سر پر آسمان گر گیا جب انہوں نے علی کو قسم دے کر کہا مجھ سے نکاح کرنے کو، اور وہ مان بھی گیا۔ مجھے معلوم تھا کہ وہ نکاح تو کر لے گا مگر میری شکل کبھی بھی نہیں دیکھنا چاہے گا، کیونکہ ہمارے درمیان فاصلے ہی اتنے آ چکے تھے، اور یوں ہمارا نکاح ہو گیا۔ کچھ بھی محسوس کرنے سے پہلے ہی ہم سب پر ایک نئی مصیبت ٹوٹ پڑی جب میرا سابقہ شوہر آ گیا اور اس نے آ کر کہا کہ اس نے تو مجھے طلاق ہی نہیں دی تھی، اور وہاں پر گویا سب کو سانپ سونگ گیا۔ تو علی نے حیرانی سے مجھے دیکھا تو میں نے کہا علی یہ جھوٹ بول رہا ہے، جبکہ سفیر نے کہا کہ تمہارے پاس کوئی ثبوت ہے کہ میں نے تمہیں طلاق دی تھی، اور میں نے ہمارا کیس کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے، اور کورٹ کے کاغذات وہاں پر پھینک کر وہ وہاں سے چلا گیا۔ مجھے یوں لگا کہ سب برباد ہو جائے گا،
क्योंकि 1 महीना गुजर चुका था और हमारे पास एक भी सबूत मौजूद नहीं था। वहाँ उसकी माँ मौजूद थी जो तलाक के वक्त वहाँ पर थी, लेकिन अब जाहिर है वो अपने बेटे के खिलाफ गवाही नहीं दे सकती थी और मुझे मालूम था कि मैं अब सब कुछ खो दूंगी। जरा से लालच की वजह से मेरी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। अली मुझसे बात ही नहीं कर रहा था तो जाहिर सी बात है कि उसको तो मैं पहले ही हार चुकी थी, लेकिन वहाँ जाना बहुत जरूरी था और मैंने सोचा था मैं वापसी पर खुदकुशी कर लूंगी, क्योंकि इस हराम रिश्ते में तो मैं रह नहीं सकती। जबकि सफीर के लिए तो ये कोई बात ही नहीं थी। मुझ पर हैरत का पहाड़ उस वक्त टूटा जब सफीर की माँ ने ही उसके खिलाफ गवाही दी और कहा कि मेरे बेटे ने इसको तलाक दी है और इसकी ऐनी शाहिद मैं हूँ, और उसने कुछ सबूत भी दे दिए थे। और मैं फूट फूट कर रो दी तो अली ने मेरे गिर्द अपना बाजू हायल किया और कहने लगा कि एक बार तुम्हें जाने दिया था, अब हर बार तो नहीं जाने दे सकता था। और मैं बेयकीनी से उसे देख रही थी तो उसने हंसकर मुझे साथ लगा लिया और मैं अपनी किस्मत की इस मेहरबानी पर हैरान रह गई थी। मुझे लग रहा था कि किस्मत इससे ज्यादा मुझ पर मेहरबान नहीं हो सकती, और एहसास हो गया कि हम अपने करीब मुखलिस लोगों की कदर नहीं करते और उन लोगों के जुंगल में जा फंसते हैं जिनको हम जानते भी नहीं। हमें हमेशा अपने इर्द गिर्द पहले मुखलिस लोगों की जांच पड़ताल कर लेनी चाहिए, क्योंकि जरूरी नहीं हर कोई मेरी तरह इतना खुशकिस्मत हो कि उसे किस्मत दोबारा मौका दे दे।